बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज बड़ा मुझे अफसोस हुआ ये ख़बर देखकर कि पंजाब असम्बली ने जो अरकान असम्बली हैं उनकी तनख्वाहों में इजाफ़े का बिल मंजूर कर लिया है। यहाँ तक तो बात ठीक है कि उनकी तनख्वाहों में इजाफ़ा होना चाहिए, लेकिन जिस कदर तनख्वाहों में इजाफ़ा किया गया है वो मैं समझता हूँ कि हर फर्द अवाम का इसको रद्द करेगा। MPA की तनख्वाह 76,000 रुपये, उसको आप बढ़ाकर 1.5 लाख कर दें, 4 लाख कर दी गई। इसी तरह से सूबाई वज़ीर, उसकी तनख्वाह 9 लाख रुपए के करीब कर दी गई। स्पीकर की 9.5 लाख कर दी गई, 1 लाख से बढ़ाकर। और इसी तरह से मशीरान जो हैं, मुझे बताएं कि एक गरीब मुल्क या ऐसा मुल्क जिसके अवाम जो हैं, जिसके 50% के करीब लोग जो हैं वो गुर्बत की शरह तक पहुंच चुके हैं, वहाँ पर ज़िंदगी गुजार रहे हैं। और मोस्टली हमारी जो 64% अगर हमारी आबादी है नौजवानों की, तो उसमें हमारे बेरोज़गार जो लोग हैं, तो गरीब मुल्क महंगाई जो वो आसमानों से बातें कर रही है। खाने पीने की अशिया भी सस्ती नहीं हुई, बेशक ये पेट्रोल या दूसरी चीज़ों के असरात पड़े हैं, लेकिन खाने पीने की अशिया जो है वो जूं की तूं हैं। इसी तरह से लेकिन हमारे जो अरकान असम्बली हैं, वज़ीर हैं, ये करते क्या हैं जाके असम्बलियों में? क्या कारनामा ऐसा सर अंजाम दे रहे हैं जिसकी वजह से जनाब ये इतनी सैलरीज ले रहे हैं? तो मैं तो हैरान हूँ इस बात पे कि यार इनको खुद मतलब एक ख्याल करना चाहिए इसका कि हमारे अवाम जो है वो गरीब मुल्क है। हमारे अवाम पता नहीं किस तरह से टैक्स का पैसा इकट्ठा करते हैं। IMF की अलग शराइत हैं। क्या ये IMF से जो कर्ज मिला है वो अब इन कामों में लगाना है आप लोगों ने? तो ये मुझे तो इसकी कोई समझ नहीं है। मुझे तो लगता है कि बिल्कुल मैं समझता हूँ कि इसका वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ साहबा और मुस्लिम लीग नून के कायद जनाब मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, इनको नोटिस लेना चाहिए इस बात का कि भाई ये कोई अच्छा तरीका नहीं है। मैं समझता हूँ कि अमीर मुल्कों में भी इतनी जो है वो सैलरी शायद ना हो, लेकिन यहाँ पर आप करें इजाफ़ा, आप उसमें इजाफ़ा कर लें। मतलब मैं जैसे कह रहा हूँ कि अगर 70 लाख 75 लाख है तो आप 75,000 है तो आप उसको 1.5 लाख कर लें। दो यार इकट्ठा 4 लाख रुपए आप लोगों ने इजाफ़ा कर दिया है उसका, तो इकट्ठा इस पर इतना इजाफ़ा कर दिया गया है अरकान असम्बली। तो वैसे ही मतलब बड़े कारोबारी लोग हैं, बिजनेसमैन हैं, इंडस्ट्रियलिस्ट हैं और ज़मींदार हैं, जागीरदार हैं, ठीक है, करोड़ों रुपया वो इलेक्शन पे लगा देते हैं। तो उनके लिए सैलरी तो मेरे ख्याल में कोई इतनी अहमियत भी नहीं होनी चाहिए उनके लिए सैलरी की। और लेकिन ज़ाहिर है वो अगर अरकान असम्बली MPA बनते हैं, मैंने बनते हैं, तो वो अपनी ठाठ बाट इलाके में अपना जो है वो असर और सूख और ओहदा और जनाब एक बुलंद अपना एक मुकाम बनाने के लिए मुआशरे में वो इस सारा कुछ करते हैं। ठीक है, उनके पास पैसा करें, लेकिन कम से कम आवाम के टैक्स के पैसे का तो इस तरह से इस्तेमाल नहीं किया जाना चाहिए। हाँ, जो मुलाजमीन हैं हमारे, जैसे कि असातिज़ा हैं या छोटे स्केल के मुलाजमीन हैं, उनकी तनख्वाहों में इजाफ़ा जो है वो ज़रूर किया जाना चाहिए और उनके स्केल्स भी अच्छे किए जाने चाहिए, अपग्रेड जो हैं। तो उनकी तनख्वाह में इजाफ़ा हो नहीं रहा और पेंशन उनकी बंद की जा रही है, लेकिन इधर जो है वो इतना इजाफ़ा जो है वो किया जा रहा है। ये अच्छी एक नाकाबिल कबूल सी बात है। और दूसरी जो ख़बर है जनाब गंडापुर, जो कि वज़ीर आला KP के हैं, उनकी सुना देता हूँ जी आपको मैं। वो कह रहे हैं कि पाक फ़ौज जो है वो तालिबान से नहीं लड़ सकती। तौबा तौबा, अब अंदाज़ा लगा लें आप इनकी सोच का कि किस कदर ये मनफी इनके दिमाग में एक भरा हुआ है भूसा, और किस तरह से ये सोचते हैं पाक फ़ौज से मुतल्लक, हमारी उस फ़ौज के मुतल्लक जिसकी वजह से आज अगर गंडापुर भी अच्छी नींद सो रहा है, या हम आज इतनी सर्दी में सो रहे हैं अपने घरों में आराम से, तो हमारे जवान अभी भी बॉर्डर पे और मुख्तलिफ़ मकामात पर जो
دہشت گرد ایریاز ہیں وہاں پر ان سے لڑ رہے ہیں، قربانیاں دے رہے ہیں. تو یہ ان سے کہہ رہا ہے کہ طالبان سے لڑ نہیں سکتی ہماری فوج، تو میں ایسے کرتا ہوں، میں مذاکرات کر لیتا ہوں ان سے کہ تمہاری اوقات کیا ہے بھائی، تمہاری کیا حیثیت ہے، تم فوج کی وجہ سے تو آج جو ہے وہ وزیر اعلیٰ بن کے بیٹھے ہوئے ہو، اور تم تو اس قابل بھی نہیں ہو کہ تم اپنا الیکشن بھی جیت سکتے. ٹھیک ہے، اگر آپ الیکشن لڑے ہو، الیکشن جیتے ہو، ٹھیک ہے، کم سے کم وزیر اعلیٰ کا اگر آپ کے پاس ہوتا ہے تو اس عہدے کی ہی عزت اپنی لاج رکھ لیں. اور یہ تو ویسے بھی ایک بغاوت ہے سیدھی سیدھی کہ آپ اپنی فوج پہ الزام لگا رہے ہیں، جبکہ وہی فوج جس کی وجہ سے طالبان جو ہیں، مطلب وہی فوج جس کی وجہ سے طالبان جو افغانی طالبان ہیں وہ امریکہ سے اور روس سے جو جنگ لڑے اور جیتے وہ اسی پاک فوج کی وجہ سے تھی. جب پاک فوج کی پشت پناہی حاصل تھی، پاک فوج کا انٹیلیجنس سسٹم پورا ان کو سپورٹ کر رہا تھا. ٹھیک ہے، ورنہ وہ اتنی حیثیت نہیں ہے ان کی کہ وہ پاک فوج سے ٹکرا سکیں. ہاں، پاک فوج یا ہم پاکستان بطور ایک ریاست، ایک بردر ملک، اسلامی ملک ہونے کے ناطے ان کے ساتھ کھڑا ہے، اور مختلف جو ان کی مشکلات ہیں ان میں بھی ان کے ساتھ کھڑا رہا ہے. بلکہ جو مذاکرات ان کے ہوئے ہیں امریکہ کے ساتھ، اس میں بھی ہماری جو پاکستان تھا اس نے بڑا کردار ادا کیا. تو یہ ساری چیزیں ہیں، لیکن یہ لوگ، ان کو شرم ہی نہیں آ رہی. یہ الزام پہ الزام لگائے جا رہے ہیں، الزام پہ الزام. آج آپ دیکھ لیں، شام کا حال دیکھ لیں، مصر دیکھ لیں، لیبیا دیکھ لیں، روس، دوسرا جو ہے وہ ترکی کی فوج دیکھ لیں آپ. ترکی حالانکہ بہت ڈیولپمنٹ یعنی ڈیولپ کنٹری ہے، لیکن پھر بھی اب ترکی کی فوج دیکھ لیں، کمزور فوج ہے ان کی بھی. تو باقی ممالک دیکھ لیں بھائی. مطلب اگر پاکستان اس وقت بچا ہوا ہے اور پاکستان ان دشمنوں سے جو ہے وہ نبرد آزما ہے، تو وہ صرف ہمارا انٹیلیجنس سسٹم ISI اور پاک فوج کی بدولت ہے. ورنہ تو یہ جو لوگ ہیں یہ تو لانچنگ پروجیکٹ ہیں ان دشمن قوتوں کا. میں تو اوپنلی بالکل کہنا اس میں جو ہے وہ دو رائے نہیں ہے کہ یہ تو ملک کو برباد کرنے کے لیے آئے ہوئے ہیں یہ لوگ. اور آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ جو یہ ان کا رؤوف حسن آج کاشف باسی کے پروگرام میں کہہ رہا تھا کہ جو انٹرنیشنل ادارے ہیں، IMF ہے، ورلڈ بینک ہے، وہ ان کو سپورٹ نہیں کر رہے. ورلڈ بینک نے $500 ملین جو ہے وہ دینے سے انکار کر دیا ہے گورنمنٹ آف پاکستان کو قرض. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ان کو PTI کو یہ پورا یقین ہے ان کو کہ ہماری پشت پناہی کرنے والے IMF، ورلڈ بینک ان کی پشت پہ کھڑے ہوئے ہیں، اور ان کی پشت پہ جو عالمی ادارے ہیں، مالیاتی ادارے ہیں، ان کی پشت پہ جو ہے وہ امریکن لابیز، اسرائیلی لابیز، یہ سارے لوگ کھڑے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، اسرائیل نے اب تباہی مچائی ہوئی ہے وہاں پر شام میں. تو ادھر وہ اس نے اس کو لانچ کیا ہوا تھا، یہ نیازی، عمران نیازی کو. ٹھیک ہے، تو اب لیکن یہاں پر یہ صورتحال کو بھانپ لیا گیا اور کنٹرول کر لیا گیا. تو اب یہ مذاکرات کا جو رونا رو رہے ہیں، یہ بھی ایک ان کا ڈھکوسلا ہے. میں آپ کو یہ بڑی وثوق کے ساتھ یہ بات کہہ رہا ہوں، یہ ان کا ڈھکوسلا ہے. مذاکرات انہوں نے کوئی نہیں کرنے، یہ صرف ٹائم پاس یا ڈنگ ٹپاؤ پالیسی کے تحت آگے بڑھ رہے ہیں. کسی نہ کسی طرح سے ٹائم جو ہے وہ قریب چلے جائے اور ٹرمپ صاحب آ جائیں. ان کو کیونکہ ٹرمپ پہ ہے، وہ الگ بات ہے کہ ٹرمپ کیا کرتا ہے کیا نہیں کرتا، لیکن ان کو یہ ہے کہ وہاں پر جو سیٹ اپ آئے گا وہ ان کی ہیلپ بھی کرے گا اور چیزیں مینج کرنے میں مدد بھی کرے گا. تو یہ ساری چیزیں ہیں جی. تو لیکن ہم تو اپنی فوج کے ساتھ جو موجودہ سسٹم ہے، جو موجودہ ایک صورتحال ہے، کشیدہ صورتحال ہے، اس سے ملک کو نکالنے کے لیے اپنے اداروں کے ساتھ کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے انشاءاللہ. اجازت دیجیے جی، اللہ حافظ.